अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद में खुश आमदीद। -80 मुनीर इमरान खान साहब की तरफ से एस्टैब्लिशमेंट के साथ डील के लिए ऑप्शंस, बल्कि अगर मैं ये कहूं कि शर्त को पेश कर दिया है तो ये कहना भी कुछ ज्यादा गलत नहीं होगा, क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से -80 मुनीर फार्मूले के साथ साथ पब्लिकली इस बात का भी इजहार कर दिया गया है कि जनाब मेरे खिलाफ जो कुछ हो रहा है उसके पसे पर्दा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब भी मौजूद हैं और पब्लिकली उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम साहब को चार्जशीट भी कर दिया है। और ये सब कुछ उस वक्त हो रहा है जब खुद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीडरशिप इस्टेब्लिशमेंट के दर दौलत पर सजदा रेज भी थी और वहां से इस बात की कोशिशें भी कर रही थी कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब के लिए कोई रिलीफ के इम्कानात बाहर निकल सके, और इसके लिए कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के लिए भी इत्तफाक राय किया गया था। और कोर कमांडर पेशावर की रिहाइशगाह पर होने वाली मीटिंग के बाद इस बात पर गौर किया गया था कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को पॉलिटिकली एक्ट करने की इजाजत दी जाएगी। लेकिन चूंकि ये इमरान खान साहब की टेंडेंसी है कि जब जब भी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीडरशिप ने इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से इमरान खान को कुछ रियायतें दिलवाने के लिए या इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी भी तरह के मुफाहमती फार्मूले तक पहुंचने की कोशिश की है, इमरान खान साहब ने एन उन लम्हात पर इस तरह की तमाम कोशिशों को न सिर्फ सबूताज किया है बल्कि तमाम मामलात का कंट्रोल अपने हाथों में ले लिया है। इमरान खान साहब की तरफ से इस मर्तबा भी इसी अज़म का इजहार किया गया कि ना मेरे अलावा कोई और बंदा डील नहीं करेगा एस्टेब्लिशमेंट से, और जो भी डील होगी एस्टेब्लिशमेंट के साथ वो एस्टेब्लिशमेंट की टर्म्स एंड कंडीशंस पर नहीं होगी, बल्कि एस्टेब्लिशमेंट को अगर डील करनी है, इस्टेब्लिशमेंट ने अगर किसी मुफाहमती फार्मूले पर आना है तो फिर उसको मेरी टर्म्स एंड कंडीशंस पर आना पड़ेगा। और आज की इमरान खान साहब की मीडिया टॉक जो एक तवील तरीन मीडिया टॉक थी, इससे इस बात का वाज़ेह तौर पर अंदाजा हो रहा है कि इमरान खान जनरल आसिम मुनीर को किसी भी तौर पर आर्मी चीफ के तौर पर कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, और अगर किसी भी तरह की इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुफाहमत होगी तो उसके लिए -आसिम मुनीर ऑप्शन के ऊपर ही गौर किया जाएगा। और यकीनी तौर पर ये कुछ सख्त किस्म के रिमार्क्स हैं जो मेरी तरफ से सामने आ रहे हैं। लेकिन अगर आप इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तफसील देखें जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल भी है और मुख्तलिफ न्यूज चैनल्स की वेबसाइट के ऊपर भी मौजूद है, तो आप भी यकीनन इसी नतीजे पर पहुंचेंगे कि किसी को भी चार्जशीट करने का मतलब यही होता है कि उसको अब आप मजीद बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब इस बात का वाज़ेह तौर पर इजहार करते हैं और ये इस बात का जिक्र करते हैं कि लंदन प्लान आसिम मुनीर और नवाज शरीफ के दरमियान था। लंदन प्लान के लिए जजेस को भी साथ मिलाया गया। ISI ने जजेस की तकर्रियां कराई। जो ईस्ट पाकिस्तान में हुआ वही आज हो रहा है। मशरकी पाकिस्तान में मुजीबुर रहमान का मैंडेट चोरी करके मुल्क को तोड़ा गया। मुजीबुर रहमान की अक्सरियत से यहिया खान की ताकत खत्म हो जाती। मुजीबुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में लिखा है कि मुजीबुर रहमान इलेक्शन जीत गया था। मशरकी पाकिस्तान की तरह अब भी हमारा मैंडेट कम करके हमें कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त बादशाह पीछे बैठा है और मोहसिन नकवी वायसराय बना हुआ है। शहबाज शरीफ फीते काटता फिर रहा है, उसके पास कोई ताकत नहीं। मुल्क का माशी तौर पर बेड़ा गर्क होने लगा है। दूसरी जानिब जजेस कह रहे हैं कि एजेंसियां धमका रही हैं, मुल्क में ला कानूनियत है। इमरान खान का कहना था कि आसिफ अली जरदारी ने बयान दिया कि एक सियासी जमात फौज का इमेज खराब कर रही है, और ये जुमले बहुत ही ज्यादा तवज्जो के मुतकाजी हैं, क्योंकि इमरान खान ये कहता है कि फौज की इज्जत इस वजह से थी कि वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ अलाइंड थे। इमरान खान ये कहते हैं कि जब हम इक्तदार में थे तो फौज का इमेज आसमान पर था, यानी जब तक हमारे साथ थी सेम पेज मौजूद था पाकिस्तानी फौज का पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ के साथ, तो उस वक्त चूंकि हमारा सोशल मीडिया तो बिल्कुल किसी के हाथ नहीं आ सकता, लिहाजा हमारे सोशल मीडिया ने पाकिस्तान की फौज के इमेज को आसमान की तरफ रखा। लेकिन जैसे ही ये जो रजीम चेंज होती है या ऑपरेशन रजीम चेंज का आगाज होता है, जब ये जो हैं जाकर चोरों के साथ जरदारी और शरीफ खानदान
خاندان کے ساتھ جا کر بیٹھتے ہیں تو پھر ان کا امیج خراب ہونا ہی تھا اور زمین پر گرنا ہی تھا۔ زرداری اور شریف خاندان کی کرپشن کا ہمیں ISI اور جنرل باجوہ نے بتایا تھا، یعنی ہمیں اس بات کا علم نہیں تھا، لیکن اب چونکہ انہوں نے بتا دیا تھا ہم اس بات پر یقین کر چکے ہیں، لہٰذا اب ہم اس موقف سے کسی بھی طور پر پیچھے نہیں ہٹیں گے، کیونکہ یہ بات مجھے پولیٹیکلی بینیفٹ کرتی ہے کہ زرداری اور نواز شریف چور ہیں۔ بے شک یہ بات جنرل باجوہ نے بتائی ہے، لیکن ہم اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے آمادہ نہیں، اور یہ بات بھی چونکہ جنرل باجوہ نے بتائی ہے کہ سائفر ایک سازش تھی، یہ بات بھی جنرل باجوہ نے بتائی ہے کہ جناب معیشت تباہ ہونے والی تھی، یہ بات بھی جنرل باجوہ نے بتائی تھی کہ جناب عمران خان ایک نکما اور نااہل وزیر اعظم تھا، لیکن چونکہ یہ بات ہمارے موقف سے کمپیٹیبل نہیں ہے، لہٰذا ہم اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ کہتے ہیں نا کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کروا کروا تو عمران خان اس وقت اسی ہی موقف پر چل رہے ہیں۔ البتہ عمران خان صاحب یہاں پر رکے نہیں، بلکہ انہوں نے جنرل عاصم منیر صاحب کو اور بھی زیادہ ٹارگٹ کیا اور اس بات کا ذکر کیا کہ پاکستان کی عدلیہ کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے ISI من مرضی کے ججز کا تقرر کرا رہی ہے، ان کی اپوائنٹمنٹ کرائی جا رہی ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ساری قوم کو پتا ہے عاصم منیر ملک چلا رہا ہے۔ جنرل عاصم منیر کی تقریر سے پہلے عارف علوی کے ذریعے پیغام بھیجا تھا کہ ہم تمہارے مخالف نہیں۔ میں نے عارف علوی کے ذریعے عاصم منیر کو ٹیلی فون کرایا تھا کہ مجھے اس کے لنڈن پلان کے بارے میں علم ہے۔ علی زیدی رابطے میں تھا، اس کے ذریعے بھی پیغام دیا تھا کہ نیوٹرل رہو اور ملک کو چلنے دو۔ ہمیں کہا گیا کہ فکر نہ کریں، وہ نیوٹرل رہیں گے۔ میں کسی کی غلامی قبول نہیں کرتا، غلامی سے بہتر موت ہے۔ پھر ایک جرنلسٹ نے عمران خان صاحب سے سوال کیا، آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے انصاف کی امید ہے؟ اس پر عمران خان کچھ دیر خاموش رہے اور بولے، قوم سب کچھ دیکھ رہی ہے، میں اس پر کوئی رائے نہیں دینا چاہتا۔ قوم کو 9 مئی میں پھنسایا گیا اور ہمیں غدار بنایا گیا، لیکن قوم نے 8 فروری کو بتا دیا کہ وہ کہاں پر کھڑی ہے۔ کئی ججز، محسن نقوی چیف الیکشن کمیشنر اور نگران حکومت لنڈن پلان کا حصہ تھے۔ میں نے کبھی فوج سے لڑائی نہیں کی، لیکن جنرل باجوہ نے ہماری پیٹھ پر چھڑا گھونپا۔ میں جنرل باجوہ کو ڈی نوٹیفائی کر سکتا تھا، لیکن نہیں کیا۔ ہم نے اس سب کے باوجود بھی جنرل باجوہ سے ملاقات کے لیے کمیٹی بنائی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے یہ جو جنرل عاصم منیر صاحب اور جنرل ندیم انجم صاحب کے حوالے سے، یہ تو میں نے ابھی آپ کو بہت ایسی چیزیں بتائی ہیں جو رپورٹ ہوئی ہیں۔ عمران خان صاحب کی آج کی گفتگو جو انہوں نے ڈیلا جیل میں کی ہے وہ اس سے اور بھی زیادہ تیز تھی، کیونکہ اس کے اندر انہوں نے بہت سارے ایشوز کے اور خاص طور پر نام لے کر دھمکیاں دیں، نام لے کر انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ جناب ان کو قتل کرنے کی سازش بھی جنرل عاصم منیر اور جنرل ندیم انجم بنا رہے ہیں۔ انہوں نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ بشرا بی بی کی جان کے پیچھے بھی جنرل عاصم منیر اور جنرل ندیم انجم پڑے ہوئے ہیں۔ انہوں نے اس بات کا پھر ایک مرتبہ ذکر کیا کہ اگر انہیں یا محترمہ بشرا بی بی کو کچھ بھی ہو جاتا ہے، ان کی جان پر کسی طرح کا حرف بھی آتا ہے، ان کی زندگی کے اوپر کسی طرح کا تحفظ آتا ہے یا ان کو خطرات کسی بھی طرح کے لاحق ہوتے ہیں، تو اس کے براہ راست ذمہ دار جنرل عاصم منیر اور جنرل ندیم احمد انجم صاحب ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس بات کا واضح طور پر ذکر کر دیا کہ ان کے نشانے پر اس وقت 2 شخصیات ہیں، ایک ہے جنرل عاصم منیر، دوسری شخصیت ہیں جنرل ندیم احمد انجم صاحب، اور ان دونوں کی موجودگی میں عمران خان صاحب نے اس بات کا بھی واضح اشارہ دے دیا کہ کسی طرح کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی مفاہمت نہیں ہو سکتی، کسی طرح کی کوئی ڈیل نہیں ہو سکتی۔ ہاں، اگر یہ 2 شخصیات پس منظر میں چلی جائیں، یعنی اپنے عہدے پر موجود نہ رہیں، تب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو طے کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس کے لیے انہوں نے یہ جملے استعمال کیے ہیں، جو قوم اپنی آزادی کے لیے مرنے کے لیے تیار نہ ہو، اس کو غلامی کے لیے تیار ہو جانا چاہیے۔ میں پوری قربانی دوں گا، میں آج سیاست سے پیچھے ہٹ جاؤں تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس بات کو باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ جو لوگ اس وقت یہ باتیں کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف یا خود پاکستان تحریک انصاف کی وہ لیڈرشپ جن کے بارے میں خود عمران خان صاحب کا یہ ذکر کیا گیا ہے کہ ہمارے کچھ لوگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں جو پارٹی کو توڑنا چاہتے ہیں، یعنی یہ جو باتیں آ رہی تھی جس کے وجہ سے آج صبح میں نے بھی ویلاگ کیا تھا جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جناب پشاور پلان کامیاب ہو گیا ہے، تو اس کے بارے میں عمران خان صاحب نے اس سے اظہار لا تعلقی بھی کیا ہے، اور
इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुलाकातें करते हुए कुछ वो जो यकीन दहानियां कराई गई हैं, इसको इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से प्लांटेड लोगों का कारनामा करार दिया है। और उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट ने हमारी जमात में भी प्लांटेड लोगों को प्लांट कर दिया है जो उनकी फेवर की बातें कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब इसी बात पर ना सिर्फ कायल हैं बल्कि कन्विंस्ड हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ नो डील, और उस वक्त तक कोई राब्ता नहीं जब तक ये दो शख्सियात मौजूद हैं, और अगर ये दो पीछे हट जाएंगी तो फिर कोई ओपनिंग की जा सकती है। लेकिन इस मामले में सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि जनाब ऐसा कैसे मुमकिन है? पाकिस्तान जैसे मुआशरे के अंदर, पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर और पाकिस्तान जैसे सियासी हालात में जहां पर इस्टेब्लिशमेंट को आप पसंद करें या ना पसंद करें, उनका एक पॉलिटिकल रोल अब मौजूद हो चुका है। बल्कि अगर मैं ये कहूं कि उनके रोल से अब किसी भी तौर पर इनकार नहीं कर सकते। ऐसी सूरत हाल में चेन ऑफ कमांड की हामिल इस्टेब्लिशमेंट पर अगर इस बात के लिए दबाव डाला जाए कि जनाब ये दो शख्सियात हमें पसंद नहीं है, इन दो को पीछे हटाओ, फिर हमारे साथ थ्रू करो मामलात को, तो हम बात करने के लिए तैयार हैं। ऐसा किसी भी डिसिप्लिन्ड इदारे के अंदर मुमकिन नहीं। इसका मतलब यह है कि इमरान खान साहब ये बात को समझते हैं कि अगर इस मौके पर वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी तरह का कोई राब्ता या किसी तरह की मुफाहमत पर पहुंचने के बाद सीज फायर करते हैं तो इसका उनको पॉलिटिकली नुकसान उठाना पड़ेगा। क्योंकि इसी मीडिया टॉक के अंदर इमरान खान साहब ने इस बात का चैलेंज दिया है इस्टेब्लिशमेंट को कि अगर आप समझते हैं कि 8 फरवरी के इंतखाबात मुनसिफाना हुए हैं, शफाफ हुए हैं और किसी के साथ कोई हक तलफी नहीं हुई, तो दोबारा इलेक्शन करा लो। उन्होंने कहा जी दोबारा इलेक्शन करा लो, इस मर्तबा हम 2/3 अक्सरियत से भी ज्यादा जीतेंगे। इसका मतलब यह है कि इमरान खान साहब को इस बात का यकीन है कि इस वक्त पॉपुलर पब्लिक ओपिनियन उनके साथ मौजूद है, और अगर इस मौके पर वो अपने मौक़िफ़ में किसी तरह की नरमी लेके आएंगे तो इसका उनको ना सिर्फ खमियाजा भुगतना पड़ेगा बल्कि वो जो पॉलिटिकल कैपिटल इमरान खान साहब ने अपने इर्द गिर्द इकट्ठा किया है और एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव के ऊपर इकट्ठा किया है, वो सारे का सारा नैरेटिव भी उनके हाथ से निकल जाएगा। और वो जो पॉपुलर सपोर्ट बेस इमरान खान साहब अपने लिए जनरेट करते हैं, वो पॉपुलर सपोर्ट बेस भी उनके हाथ से निकल जाएगी। लिहाजा ये इस्टेब्लिशमेंट जब तक मौजूद है, यानी जब तक जनरल आसिम मुनीर और जनरल नदीम अंजुम मौजूद हैं, इन दोनों की शख्सियात की मौजूदगी में इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी तरह की मुफाहमत का दरवाजा बंद कर दिया है। अब इन दो शख्सियात के पास क्या ऑप्शन है? अगर देखा जाए तो एक ऑप्शन तो ये मौजूद है कि वो जो है इमरान खान के सामने सरेंडर कर दें। लेकिन जिस तरीके से मैंने आपसे कहा कि मौजूदा सूरत हाल में और जिस तरह के पाकिस्तान के मारूजी हालात हैं, इनके तहत इस तरह की ख्वाहिश रखना या इस तरह की बात को जहन में लाना बज़ाहिर आउट ऑफ क्वेश्चन नजर आता है। इस तरह के किसी तरह के कोई इम्कानात नहीं पाए जाते जब तक ये सिस्टम मौजूद है और जब तक इस सिस्टम को चलाने वाले मौजूद हैं। यहाँ पर किसी तरह का जिस तरह की इमरान खान साहब की ख्वाहिश है उस तरह की चीजें होने का इम्कान नहीं। हाँ, अगर 9 मई वाले एक्शन को दोबारा अप्लाई किया जाए, वैसा ही रिएक्शन को क्रिएट किया जाए और वैसे ही ऑब्जेक्टिव्स के हसूल की कोशिश की जाए जिस तरह 9 मई को की गई थी, जिसके बारे में खुद इस बात का बरमला कई जगहों पर जिक्र आया था कि इनफैक्ट 9 मई के वाकयात मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट को हटाकर अपनी पसंद के लोगों को आगे लाना था। सिर्फ वही एक तरीका इस वक्त मौजूद है जिसके ऊपर चलकर आगे बढ़ा जा सकता है। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि इमरान खान अगर इन दो शख्सियात की मौजूदगी में ही कोई विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी खोलें तब उनके साथ बात हो सकती है। लेकिन जिस तरह मैंने भी आपसे गुजारिश की कि इमरान खान को इस बात का अंदाजा है कि अगर उसने इस रास्ते पर चले तो इसका उनको पॉलिटिकल नुकसान होगा, लिहाजा वो अपने मौक़िफ़ पर कायम है। अलबत्ता इस बात को मद्देनजर रखना चाहिए कि इमरान खान यू टर्न मास्टर भी हैं, वो अपनी बात से फिरने का उनके पास हुनर भी है और उनके पास एक ऐसी मखलूक भी है, यानी उनके ऐसे पैरोकार भी हैं जो अगर आज इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़े होते हुए इमरान खान के मौक़िफ़ को दुरुस्त समझते हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या डीजी ISI के बारे में सोशल मीडिया पर गलीज़ जुबान इस्तेमाल करते हैं, तो कल इमरान खान अगर इन दोनों शख्सियात के साथ हाथ मिला लेते हैं तो यही वो तमाम यूथिया ब्रिगेड जो इस वक्त उनके बारे में नाजेबा जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, ये उनमें से ऐसी ऐसी खूबियां निकालेंगी
ان کی تعریفوں کے اندر ایسے زمین و آسمان کے قلابے منائیں گے کہ میں اور آپ یقینی طور پر حیران ہو کے رہ جائیں گے. یہ ان کی ٹینڈنسی موجود ہے. لہٰذا عمران خان صاحب کے ساتھ اگر اسٹیبلشمنٹ کو ڈیل کرنی ہے یا عمران خان نے اگر ڈیل کرنی ہے تو وہ براہ راست چیف آف آرمی اسٹاف یا ڈی جی ISI کے ساتھ ہوگی. عمران خان اپنے ساتھ معاملات کو طے کرنے میں کسی تھرڈ فریق کو استعمال کرنے کے سخت خلاف ہیں, اور شاید یہی وجہ ہے کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لائن کو سیدھی کرانے کی کوشش کی ہے, عمران خان نے ان کو اسٹیبلشمنٹ کے پلانٹڈ افراد قرار دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کسی بھی تھرڈ پارٹی کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو سیٹل کرنے سے مکمل طور پر انکار کر دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ میں موجود جو ایک اسکول آف تھاٹ ہے جو عمران خان کے موقف کے قریب ہے, کیا وہ اپنے عمران خان صاحب کی اس میڈیا ٹاک کے بعد کیا اپنے موقف میں تبدیلی لاتا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب نے آج حقیقی معنوں میں سخت ترین زبان استعمال کی ہے. کیا وہ اپنے موقف میں تبدیلی لا کر جنرل عاصم منیر صاحب کے ہاتھ کو مضبوط کرتے ہیں, یا اسی طریقے سے عمل درآمد کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں تو رولا پائی جاؤ وچو وچو کھائی جاؤ, اس طرح کی کوئی سچویشن کو ڈیولپ کرتے رہتے ہیں؟ یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے, اور شاید آنے والے دنوں میں اس کے مزید کچھ چیزیں ہمارے سامنے آئیں, کیونکہ اصل یہ کھیل جو اب چلنا شروع ہوا ہے اس کے اصل جو نتائج ہیں یا اس کھیل کا جو فائنل راؤنڈ ہے وہ عید کے بعد ہی چلے گا, اور اسی میں پتہ چلے گا کہ اس کھیل کا اصل فاتح کون ہے, جنرل عاصم منیر, جنرل ندیم انجم یا عمران خان. کیونکہ اب یہ بات فائنل سٹیجز پر ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کھیل کے اندر عمران خان صاحب ایک طاقتور فریق کے طور پر سامنے آئے ہیں, جنہوں نے اس بات کو اسٹیبلش کیا ہے کہ ان کو ڈیل کرنا یا ان کو ٹیکل کرنا شاید اس وقت کسی کے بس میں نہیں ہے. اپنے آگے ضروری ساری کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.